अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू पिंक पॉलिटिक्स। आज का हमारा टॉपिक है साइमन कमीशन। इस वीडियो में हम साइमन कमीशन की बैकग्राउंड, इसके अपॉइंटमेंट और इसके अपॉइंटमेंट पर किए गए रिएक्शन को डिस्कस करेंगे। इसके अलावा साइमन की तरफ से क्या प्रपोजल पेश किया गया और उस पर क्या रद्द-ए-अमल आया उसको भी जानेंगे। बैकग्राउंड 1919 की रिफॉर्म्स में ये कहा गया था कि 10 साल के बाद हिंदुस्तान में दोबारा से रिफॉर्म्स यानी इस्लाहात लाई जाएंगी और इस हवाले से एक कमीशन बनाया जाएगा जो इंडिया का दौरा करेगा और फिर वो एक रिपोर्ट तैयार करेगा जिसकी बेसिस पर दोबारा से रिफॉर्म्स जो हैं उनको लाया जाएगा। लेकिन हिंदुस्तान की सियासी हालात ने बरतानवी हुकूमत को सेक्शन 84A में तरमीम करने पर मजबूर कर दिया गया, जिसके तहत 10 साल के बाद को 10 साल के अंदर अंदर किया गया। इसका मतलब है कि नई इस्लाहात 10 साल के बाद नहीं बल्कि 10 साल के अंदर अंदर जो है वो लाई जाएंगी। कमीशन इस तरमीम के तहत बरतानवी हुकूमत ने 26 नवंबर 1927 को एक कमीशन मुकर्रर करने का ऐलान किया। वाइसरॉय लॉर्ड इरविन ने सर जॉन साइमन की सरबराही में 7 अराकीन पर मुश्तमिल एक कमीशन बनाया, जिसने सन 1928 और फिर सन 1929 में इंडिया के 2 दौरे किए। रिएक्शन इस कमीशन की तकर्री के बाद इंडियन सोसाइटी में रहने वाले मुसलमान और हिंदुओं दोनों की तरफ से रिएक्शन आया, जिसको हम अभी पढ़ते हैं। इंडियन गवर्नमेंट एंड प्रेस इंडियन मीडिया ने इस कमीशन की तकर्री पर बहुत अच्छी किस्म की जो है बाइकॉट की पॉलिसी की हिमायत की। द हिंदू नामी अखबार ने इस कमीशन की तकर्री को इंसल्ट करार दिया। द बॉम्बे क्रोनाइड का बयान था कि किसी भी हिंदुस्तानी का ना होना एक अनजस्ट और ह्यूमिलिएटिव चीज़ है। जमींदार जिसके ऑथर मौलाना जफर अली थे, उन्होंने साइमन कमीशन की हिमायत करने वालों को साइमन वर्शिपर कहा। और इसके अलावा द टाइम्स जो खुद एक इंग्लिश अखबार है, उसने भी इस कमीशन को वन मैन शो करार दिया। नंबर 2, जनरल पब्लिक आम आवाम ने भी इस कमीशन का बाइकॉट किया। जब ये कमीशन पहली बार इंडिया आया तो मुल्क घीर धरने और एहतजाज हुए। पूरा हिंदुस्तान गो साइमन गो के नारों से गूंज उठा। उनका इस्तकबाल काले झंडों से किया गया और जब दूसरे दौरे के वक्त वो लोग आए तो हालात इस कदर बिगड़ चुके थे कि पुलिस ने इन पर लाठी चार्ज किया, जिसके नतीजे में कुछ दिनों बाद लाला लाजपत राय जो एक बहुत ही एक्टिव पॉलिटिकल लीडर थे, पॉलिटिकल लीडर थे इंडिया के, वो वफात पा गए। 3, मुस्लिम लीग जो है वो दो ग्रुप्स में बढ़ चुकी थी। एक सरशफी का ग्रुप था और एक कायद आज़म का ग्रुप था। सरशफी का ग्रुप के मौक़िफ़ था कि कमीशन के साथ ताउन किया जाए। उनका कहना था कि इसका मकसद सिर्फ और सिर्फ तजावीज़ पेश करना है, जबकि कायद आज़म ग्रुप का कहना था कि हम ऐसी कमीशन का मुकर्रर होना नहीं मानते जिसमें कोई भी हिंदुस्तानी शामिल ना हो, और वो कमीशन कैसे हिंदुस्तान की भलाई और इस्लाहात के लिए काम करेगा जिसमें इनकी रिप्रेजेंटेशन ही ना हो। उन्होंने कहा कि अपॉइंटमेंट ऑफ सच कमीशन इज़ फंडामेंटली रॉन्ग। इस तरह की कमीशन को अपॉइंट करना ही पहले ही फुर्सत में जो है वो गलत है। कांग्रेस इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली में इस कमीशन के बाइकॉट पर वोटिंग की गई, जिसमें 66 में से 59 अरकान असेंबली इस हक में थे कि इसका बाइकॉट किया जाए। खैर, प्रपोजल्स इतने एहतजाज, धरनों और आहुस्सकियों के बाद भी साइमन ने रिपोर्ट पेश की जो 2 वॉल्यूम्स पर मुश्तमिल थी। पहला वॉल्यूम इंडिया के सर्वे के हवाले से था, जबकि दूसरा जो है वो तजावीज़ात यानी प्रपोजल्स के हवाले से था, और जो तजावीज़ उन्होंने पेश की वो मंदरजा झेल है। नंबर 1, फेडरलिज्म।
سائمن نے کہا کہ اتنے وسیع و عریض علاقے پر پھیلے ہوئے ہندوستان کی انتظامیہ کو صرف فیڈرل فارم آف گورنمنٹ کے تحت ہی چلایا جا سکتا ہے۔ نمبر 2، پروونشل آٹونومی۔ اس نے یہ کہا کہ فیڈرل فارم میں جتنے بھی صوبے ہوں گے ان کو اختیار اور خود آزادی یعنی پروونشل آٹونومی جو ہے وہ دی جائے۔ صوبائی حکومتیں وزراء کے انڈر ہونی چاہیے جن کو لوگوں نے الیکٹ کیا ہو، جو الیکشن کے تھرو آگے آئے ہوں۔ نمبر 3، گورنر جنرل ول اپوائنٹ منسٹرز۔ سائمن نے کہا کہ یہ منسٹرز ان صوبوں کی میجورٹی پارٹی میں سے ہوں گے جس کو گورنر جنرل جو ہے وہ منتخب کرے گا۔ نمبر 4، پرائم منسٹر۔ انہوں نے کہا کہ پرائم منسٹر گورنر جنرل کے نیچے نہیں ہوگا لیکن صوبے کے تحفظ کے معاملے میں مداخلت کر سکتا ہے۔ نمبر 5، انلارجمنٹ آف پروونشل اسمبلیز۔ پروونشل اسمبلیز کو بڑا کیا جائے یعنی اراکین کی تعداد جو ہے وہ بڑھائی جائے اور منسٹرز کو اختیارات دیے جائیں تاکہ صوبے کو صحیح طور پر چلایا جا سکے۔ نمبر 6، لیجسلیٹو کاؤنسل فار NWFP۔ NWFP صوبے میں لیجسلیٹو کاؤنسل بنائی جا سکتی ہے۔ سائمن نے رپورٹ میں تجویز کیا کہ اس کے لیے بھی ایک لیجسلیٹو کاؤنسل جو ہے وہ بنائی جائے۔ نمبر 7، سپریشن آف سندھ۔ سائمن نے سندھ کو ممبئی سے الگ کرنے کی تجویز پر غور کرنے کو کہا۔ نمبر 8، سیلف ڈیولپمنٹ آف کانسٹیٹیوشن۔ سائمن نے کہا کہ ان تجاویز کی بنیاد پر بنایا گیا آئین یعنی کانسٹیٹیوشن خود بخود ڈیولپڈ ہوگا اور ان پیریوڈیکل انکوائریز 10 سال کے بعد جو آنے والی انکوائریز ہوتی ہیں یا وہ ہوتی ہے کمیشنز ہوتے ہیں ان کی کوئی ضرورت نہیں ہوگی۔ نمبر 9، کاؤنسل آف گریٹر انڈیا۔ سائمن نے کاؤنسل آف گریٹر انڈیا بنانے کی تجویز دی جس میں برٹشرز اور انڈینز دونوں ہوں اور وہ انڈین کے مسائل پر بحث اور تقریر کریں۔ نمبر 10، سینٹرل ایگزیکٹو۔ سینٹرل ایگزیکٹو میں کوئی بھی خاطر خواہ تبدیلی کی تجویز نہیں دی، ہاں صوبائی ایگزیکٹو کے کندھوں پر بوجھ تھوڑا سا ڈال دیا یا ہم کہہ سکتے ہیں کہ بڑھا دیا۔ 11، سینٹرل لیجسلیچر۔ سینٹرل اسمبلیز کے اراکین کا انتخاب پروونشل کاؤنسلز کریں۔ کاؤنسل آف اسٹیٹ کا انتخاب اور تقرری بھی صوبائی بنیادوں پر ہونی چاہیے۔ ریاکشن۔ اس رپورٹ کے آنے کے بعد ریاکشن اور بھی بدتر تھا۔ کانگریس نے اس کو ٹوٹلی ریجیکٹ کر دیا اور انہوں نے گاندھی کے انڈر سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ جو ہے وہ سٹارٹ کر دی جس کے تحت وہ ان کو جھیلوں میں بھجوایا گیا اور جب گول میں اس کانفرنس سٹارٹ ہوئی تو وہاں پر پہلی گول میں اس کانفرنس میں کوئی بھی ہندو نہیں تھا کیونکہ وہ سارے جیل میں تھے۔ اس کے علاوہ مسلم لیگ نے اس کو ریجیکٹ کیا لیکن انہوں نے گاندھی کی سول ڈس اوبیڈینس موومنٹ کو جوائن نہیں کیا اور آرام سے بیٹھے